گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب شبیر دیتے تھے صدا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب برپا کرو بہنا عزا برپا کرو بہنا عزا بھائی ہوا ہم سے جدا ہم ہو گئے بے آسرا کوہ مصیبت گر پڑا زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب بازو ہوئے اس کے قلم بازو ہوئے اس کے قلم کیسا ہوا ہے یہ ستم تنہا ہوئے غربت میں ہم ماتم کرو زیر عالم زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب آتا علم کو دیکھ کر آتا علم کو دیکھ کر پوچھا چچا کو تھا مگر در پہ ہے ان کی منتظر اس کو نہ ہو اس کی خبر زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب مارے گئے اس کے چچا مارے گئے اس کے چچا معلوم گر اس کو ہوا بالی سکینہ بے بہا پیٹے گی سر کر کے بوکا زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب اکبر سے اے بہنا کہو اکبر سے اے بہنا کہو جا کر چچی کو پرسا دو پوچھے ہمیں غم خار جو کہہ دینا ہے ماتم میں وہ زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب تنہا ہمیں اب جان کر تنہا ہمیں اب جان کر کیا کچھ کریں گے اہل شر برباد ہوگا گھر کا گھر کٹ جائے گا اب میرا سر زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب کر لو انیس اس دمبو کا کر لو انیس اس دمبو کا نہ جانے آئے کب خزاں یا وقت ایسا آ گیا ماتم پہو جو رو جفا زینب عباس میرا مر گیا زینب زینب
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक या हुसैन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़िया हुसैन आप तमाम नाज़रीन और सामाईन की खिदमत में बज़रिए याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हूँ। नाज़रीन, हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल और तमाम टीम, बिलख़ुसूस हमारे बानी हाशिम अली मिर्ज़ा, डायरेक्टर सादत अली खां, खादिम सैयद फ़िया हुसैन, हमेशा यही कोशिश करती है कि तमाम हमारे शहर हैदराबाद हो या अतराफ़ व अकनाफ़ के इलाक़े हों और दूसरे अज़ला हो या स्टेट्स हो, ये तमाम जगह हम ये दरियाफ़्त करते हैं कि कहाँ अज़ाख़ाने, क्या तबरुकात है और क्या तफ़सीलात है, क्या तारीख़ है, ये तमाम आपके रूबरू पेश करते हैं। बिलख़ुसूस ये अल्हम्दुलिल्लाह बतुफ़ैल मोहम्मद वाले मोहम्मद ये सादत हमें ये नसीब हो रही है कि हम साल गुज़िश्ता भी, इससे पहले भी और ये आशुखानों की तफ़सीलात पेश कर रहे थे। इस माह अज़ा में भी हमारी याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की टीम जो माबाकी अज़ाख़ाने रह गए थे उनकी भी तफ़सीलात, उनकी तारीख़, उनके तबरुकात आपके रूबरू पेश करने की सादत हासिल हो रही है। तो इस वक्त भी मैं पुरानी हवेली चौराहा नियर सिटी सिविल कोर्ट करीब में जो सिटी सिविल कोर्ट है उससे पहले दरबार अबुल फ़ज़ील अब्बास अलैहिस्सलाम वाक़ है और इस आशुखाने के जो बानी हैं सैयद ज़ाकिर हुसैन साहब और इनके फ़र्जन और इनके नबीरगान, ये तमाम इस अज़ाख़ाने की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो इस आशुखाने की तफ़सीलात और क्या तारीख़ है ये उनके जो खिदमत गुज़ार हैं उनसे मैं दरियाफ़्त करके आपके रूबरू पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। आप ये बताइए कि आपका नाम क्या है और ये आप खिदमत जो कर रहे हैं इससे पहले कौन कौन करते थे, क्या तारीख़ है, ये नाज़रीन और सामीन को बताएं। जी, मेरे परदादा का नाम सैयद ज़ाकिर हुसैन आबिदी और मेरे दादा का नाम सैयद बाखर हुसैन आबिदी और मेरे वालिद मरहूम का नाम सैयद अख्तर हुसैन आबिदी और मेरा नाम सैयद सादिक हुसैन आबिदी, जो मैं मेरे वालिद सैयद अख्तर हुसैन आबिदी का बड़ा फ़र्जंद हूँ। और मेरे 5 भाई हैं हम लोग, सैयद आबिद हुसैन आबिदी, सैयद जावेद हुसैन आबिदी, सैयद ख़ायम हुसैन आबिदी, सैयद मोहसिन हुसैन आबिदी और बाकी मेरे तमाम भाई लोग हैं। हम लोग सब खिदमत गुज़ार हैं यहाँ के। ये आशुखाने की तारीख़ बताइए, कितने बरस से आशुखाना यहाँ पर इस्तादगी अल-मुबारक होती है? जी, मेरे परदादा मरहूम सैयद ज़ाकिर हुसैन आबिदी उन्होंने 25-30 साल से आशुखाना स्टार्ट लिए थे हम लोग और उसके बाद मेरे दादा मरहूम सैयद बाखर हुसैन, उसके बाद मेरे वालिद साहब सैयद अख्तर हुसैन आबिदी जो इसकी देखभाल करते थे और मुजावरी करते थे, पूरा उनके हर चीज़ अंडर था मेरे वालिद के। उसके बाद मेरे वालिद का हाल ही में इंतकाल हुआ, आप तमाम लोग को पता है। 1-1.5 महीना पहले मेरे वालिद का इंतकाल हुआ है मुहर्रम से। उसके बाद हम लोग अभी इसके निगहबान हैं और हम ही यहाँ के खिदमत गुज़ार हैं अभी। माशाल्लाह। तो ये सवारी अल-मुबारक की इस्तादगी चांद रात को अमल में? जी हाँ, 29 के दिन चांद रात जैसा बीका अलम इस्ताद होता है, उसके बाद हमारे पास फौरी अलम इस्ताद होते हैं। ये सवारी अल-मुबारक कब उठाई जाती है? 10 मुहर्रम पहले 8 मुहर्रम के दिन रात में 12:30 बजे के बाद अलम इस्ताद खुलते हैं। उसके बाद यहाँ से निकल के बाहर यहाँ अलावा सहन में अलावा फिरता है। उसके बाद हमारे पास ठंडे होते हैं अलम। फिर ये सवारी अल-मुबारक आशूर को भी बरामद होती है? जी हाँ, आशूर को फिर हमारे पास अलम उठाए जाते हैं। फिर यहाँ से सुबह 11:30 बजे यहाँ से अलम निकल के बाहर जाते हैं दरबार हुसैनी के पास। हुसैनी ज़हरा का इस्तकबाल होता है। उसके बाद चौरस्ते पे तमाम इस्तकबाल हो के फिर पलट के हमारे पास आके ठंडे होते अलम। तो माशाल्लाह। तो इसके अलावा फिर इसके ये दहा पहला होगा, उसका दूसरा दहा कब इस्ताद किया जाता है? दूसरा दहा हमारे पास शहीद सकीना के इस्ताद होते हैं 12 मुहर्रम के दिन। यहाँ पर मालकनी का शहज़ादी का खैमा बनता है, मालकनी के अलम इस्ताद होते हैं 12 के दिन। 18 के दिन अलम उठाए जाते हैं। उसके बाद यहाँ से अलम निकल के इस्तकबाल होते हुए चौथे इमाम अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं, शहज़ादी सकीना के पास, शहज़ादी ज़ैनब के पास ठंडे होते हैं। उसके बाद वहाँ से लेके हम लोग वापस आशूर खाने को आते हैं। माशाल्लाह। तो इसके अलावा आप गौर फरमाएं नाज़रीन के ये बाबुल हवाइज के अलम मुबारक जो है इनके परदादा से चला आ रहा है सिलसिला। और दादा ने क्या सैयद ज़ाकिर हुसैन से इसकी बुनियाद पड़ी थी, बुनियाद रखी गई थी। उसके बाद इनके दादा सैयद बाखर हुसैन साहब और उसके बाद इनके वालिद सैयद अख्तर हुसैन साहब और बाखर हुसैन साहब के तमाम फ़र्जंदान भी इसमें शामिल है, जो इनके चचा होते हैं, अख्तर साहब के भाई होते हैं, ये तमाम भी खिदमत गुज़ार हैं। उसके अलावा जो है ये सवारी अल-मुबारक की इस्तादगी जैसे अलम बीबी इस्ताद होता है चांद रात के रोज़, उसी रोज़ ये भी अल-मुबारक इस्ताद किए जाते हैं। और पहले जो 8 माह मुहर्रम को बाबुल हवाइज से ये तारीख़ मंसूब है, तो
رات میں ٹھیک 12:30 بجے جو ہوتی ہے وہاں پہ مجلس رضا منعقد کے بعد علم مبارک اٹھائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ علم مبارک پھر عاشور کی صبح بھی بعد بارگاہ سے پہلے ہوتا ہے، بارگاہ کا بعد میں نالے مبارک ہمارے پاس آتے ہیں اندر، اس کے بعد نالے مبارک علاوہ پھر کے گئے بعد سے آدھے 1 گھنٹے کے بعد ہمارے علم پھر سے کھل کے باہر مجالس ہو کے باہر جاتے ہیں، اس کے بعد واپس ساری جگہ استقبال ہوئے بعد سے ہم ٹھنڈے کر دیتے ہیں۔ تو یہ نالے مبارک جو گشت کرتے ہیں تمام اطراف و اکناف کے علاقوں سے، جو نالے مبارک پتھر گٹی پہ عزا خانہ ہے، وہاں کے علم مبارک گلزار ہاؤس، چار مینار، شالی بنڈا، دیر میر مومن ایسا ہوتا ہوا خوابگاہ نالے مبارک نورخواں بازار میں علم مبارک رکھے جاتے ہیں۔ پھر صبح فجر کے بعد وہاں سے برآمدگی علم مبارک آتی ہے، وہ علاوہ سرتوخ اور پرانی حویلی سے ہوتا ہوا یہاں بھی آنے کے بعد علم مبارک کھل کے یہ سواری اٹھائی جاتی ہے۔ اور یہ ہے عاشور کا واقعہ۔ اور ماہ محرم کی 12 تاریخ کو زیارت کے بعد شہزادی سکینہ بنت الحسین کے علم مبارک کی استادگی عمل میں آتی ہے۔ یہ سواری 18 ماہ محرم کو کیا وقت پہ یہاں مجلس کے بعد برآمد کیا شہزادی سکینہ کے علم مبارک کیا وقت پہ اٹھائی جاتی ہے؟ 11:30 بجے 11 بجے مجلس سٹارٹ ہوتی ہے، اس کے بعد 11:30 کے بعد جلوس نکلتا ہے، اس کے بعد یہاں سے روانگی ہوتی ہے، استقبال ہوتے ہوئے مالکنی کے پاس جاتے ہیں، علم چوتھے امام کے پاس، اس کے بعد واپس آ جاتے 12-1-2 بجے کے بعد۔ یہ علم مبارک جو ہے شہزادی سکینہ کا جو دوحہ ہے 12 ماہ محرم کو استادگی عمل میں آتی ہے، 18 ماہ محرم کو سوارگی 11 بجے شب میں مجلس کے بعد برآمد ہوتی ہے۔ یہ دربار حسینی سے جو باخر ناجنگ کی دیوڑی کہلاتی ہے، علی ابن الحسین عاشق خانہ باخر ناجنگ کی دیوڑی، اور دمدمہ پرانی حویلی، وہاں سے ہوتا ہوا پرانی حویلی چورستہ، اس کے بعد علاوہ سرتوخ پہنچتا ہے۔ علاوہ سرتوخ میں بھی اس کے بعد وہاں پہ شہزادی سکینہ کے جو علم مبارک ہے اور شہید زینب کے علم مبارک ہے، وہاں شہزادی زینب کے علم مبارک کے پاس یہ علم مبارک کو ٹھنڈا کیا جاتا ہے، وہاں سے کشتی میں پھر واپس لاتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ جو ماہ محرم کا سلسلہ ہے، اور اس کے علاوہ ہر جمعرات کے روز کیا وقت پہ باب الحوائج کی علم جو ہر جمعرات کے دن بعد فجر علم استاد ہوتے ہیں، پھر جمعے کے دن بعد فجر ہمارے پاس علم ٹھنڈے ہوتے ہیں، پھر جمعرات کے دن بعد مغرب ہمارے پاس باب الحوائج کے نام سے حاضری ہوتی ہے، تمام مومن مومنات آ کے نظر چکتے ہیں، ہر جمعرات کو ہوتی ہے ہمارے پاس۔ جو میرے والد مرحوم ہیں ہر جمعرات کو حاضری کرتے ہیں، یہاں پر کرتے تھے، اور انشاءاللہ ہم برابر کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ہر جمعرات کے روز بعد نماز فجر علم مبارک کی پھر استادگی عمل میں آتی ہے۔ یہ سال بھر کا میں آپ کو پروگرام بتا رہا ہوں، تفصیل بتا رہا ہوں کہ آپ اگر چاہتے ہیں ماہ محرم کے پہلے عشرے میں زیارت ہو جائے، اس کے علاوہ کوئی لوگ دور دراز سے رکھتے ہیں تو کبھی بھی آئیں تو جمعرات کے روز آ جائیں، تو جمعرات کو آپ کو زیارت انشاءاللہ کرنے کا شرف حاصل ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ یہ تمام عزاخانے کے تفصیلات ہم آپ کے روبرو پیش کر رہے تھے۔ ہم دعا کرتے ہیں پروردگار اعلیٰ محمد و آل محمد اور ذکر حسین کے صدقے میں ہم سے اور یہ خدمت گزار کی خدمت کی بھی تمام کی بھی خدمت قبول فرما، اور مزید توفیقات میں اضافہ فرما، اور ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم کو با ایمان ناصروں میں شمار ہونا۔ اسی کے ساتھ آپ کا خادم سید فیاض حسین رخصت ہوتا ہے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔ حسین زندہ ہے، شہید زندہ ہے، حسین زندہ ہے۔